अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का पीपल्स पार्टी के एक सेनेटर साहब हैं बेरमन तंगी। अक्सर आपने टॉक शोज में इनको पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए देखा होगा। इन्होंने एक करारदाद जो है वो सेनेट में पेश की है जिसमें सोशल मीडिया पे इन्होंने पाबंदी का मुतालबा किया है। गो के ये चलें ये करारदाद आगे मंजूर होती है नहीं होती, लेकिन बहरहाल एक इंदिया उनकी तरफ से आ गया है। और चूंकि ये पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं ये और पीपल्स पार्टी के का चूंकि एक मौक़िफ़ रहा है सोशल मीडिया के हवाले से या सोशल जो आज़ादी है इज़हार राय की, उस पर जो है वो पीपल्स पार्टी का या बेनज़ीर साहिबा का या बिलावल का भी इवन, तो अब इनका ये मौक़िफ़ अचानक क्यों तब्दील हुआ है, इस पे मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जो हैं वो अजमल जामी साहब को एक इंटरव्यू दे रहे हैं। उसमें वो क्या बातें कर रहे हैं, आप आइए ज़रा ये बातें सुनते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मुस्तफ़ा नवाज़ साहब, ये बहरमन तंगी साहब की जो ये करारदाद है, मैं उससे आपसे करना चाह रहा हूँ, ये किसी एक ख़ास शख्स की ज़ाती राय है या आप समझते हैं कि हमारी सियासी जमातों में सिस्टम के यहाँ ये राय कहीं ना कहीं शिद्दत से पाई जाती है जिसका मुज़ाहरा हम ऐसी करारदादों में देखते हैं और फिर अमली सूरत भी हमें नज़र आती है? जी शुक्रिया। मेरा ख्याल है ये बहरमन तंगी साहब की कुछ ज़ाती राय है। मुझे ऐसा लगता है कि जब जमात का पूरियां की हैं और जमात ने उनकी जो पहली करारदाद थी उससे भी इजहार लाताल्लुकी किया, उनको शो कॉज नोटिस भेजा जब उन्होंने इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद पेश की या उसमें उन्होंने जो हिस्सा डाला। और उनके मैं कुछ एक दो ट्वीट्स देख रहा था जिसके अंदर उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा और पीपल्स पार्टी की जो सेनेट के अंदर जो क़यादत थी उसके ऊपर भी उन्होंने काफ़ी ताबड़तोड़ हमले किए। तो लगता ये है कि वो ये उनका ज़ाती फेल है, जमात का उससे कोई ताल्लुक नहीं। बाहर तौर पीपल्स पार्टी को इसके ऊपर अपनी वाज़िया जो पोजीशन है वो सामने लेकर आनी चाहिए। उनके जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हैं पार्टी के या सेनेट के अंदर जो कायदे ऐवान है, उन्हें चाहिए कि वो इस चीज़ के ऊपर अपनी पोजीशन क्लियर करें कि क्या वाकई इससे जमात का ताल्लुक है या नहीं है। अचकज़ई साहब की खबर थी जो हमने कल ब्रेक भी की, दुरुस्त साबित हुई कि वही उम्मीदवार हैं। ये बहुत बड़ा एक यानी पैगाम है शायद बाकी इत्तेहादियों के लिए भी। कई एक तजिया निगार इससे हैरान भी हुए। मुस्तफ़ा साहब, आपको कैसा लगा ये ऐलान जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या PTI ने किया अचकज़ई साहब के हवाले से? क्योंकि उनके मुखालिफिन अभी तातर साहब बात कर रहे थे कि ये तो वही अचकज़ई साहब थे जिनकी इमरान खान साहब नकलें उतारते थे, चादर जैसे जिस अंदाज में वो लेते हैं जलसों में, उनकी भी खूब दुर्गत उन्होंने बनाई। हाउ इज़ दिस वेरी डिसीजन बाय द PTI? कैसा लगा आपको? देखें, सियासत जो है उसमें अब तो एक बात हमें पाकिस्तान की सियासत को मद्देनजर रखते हुए ये बात तय कर लेनी चाहिए कि कोई भी अगर जमात कोई पोजीशन लेती है उसके ये मायने नहीं है कि वो जमात उसी पोजीशन के ऊपर मुस्तकबिल में भी खड़ी रहेगी। अता तारड़ साहब ने दुरुस्त निशानदेही की होगी, लेकिन साथ ही उनके भी जो लीडरान हैं जो बयानात वो देते रहे पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक, वो भी आपके सामने है। इस ज़्यादा दूर ना जाइए तो इस इलेक्शन कैंपेन में ही देख लीजिए कि बिलावल साहब मियां नवाज शरीफ साहब के मुतल्लिक और PDM की हुकूमत के मुतल्लिक क्या कहते रहे, लेकिन आज फिर दोबारा इकट्ठे हैं। तो इक़्तिदार एक ऐसी चीज़ है कि जिसके लिए PDM की जमातों के अंदर तो खुसूसन हमने देखा है कि बड़े कंफ्लिक्टिंग व्यूज़ थे। जहाँ तक PTI का ताल्लुक है, महमूद खान साहब को उम्मीदवार बनाने का, तो वो भी इसी सिलसिले की एक कंटिन्यूएशन है। सियासत के अंदर कोई हतमी मुखालिफ तो नहीं होता, ना ही कोई दुश्मन होता है। PTI की कुछ वाज़िया पोजीशंस हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से, मुस्लिम लीग नून के हवाले से। उनकी एक बड़ी वाज़िया पोजीशन थी मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से भी, लेकिन चंद दिन पहले उनके साथ भी एक आइस जिसको कहते हैं बर्फ पिघली और उनका डेलीगेशन वहां पर उनको मिलने भी गया, एक बार नहीं कई बार। और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा कि माजी में इस तरह के बयानात उनके परवेज इलाही साहब के मुतल्लिक भी मौजूद थे। शेख रशीद साहब के मुतल्लिक भी मौजूद थे, लेकिन उनके साथ भी एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाई उन्होंने। तो ये सियासत में एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि इतनी आपको एक्सट्रीम। ये मुस्तफ़ा साहब, मुफाहमत की बात भी कल एहसन इकबाल ने की, कुछ और लोग भी कभी मुफाहमत की बात करते हैं, बिलावल बिलखुसूस मिसाके मुफाहमत की बात कर रहे हैं। डोंट यू थिंक सो कि हम लेट हो चुके हैं या अभी भी मार्जिन है इस चीज़ का? अगर है तो ये होगा कैसे? सिर्फ बयानात की हद तक रहेगा? क्योंकि ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम है ये तो इन नताइज और इस हुकूमत साजी के तनाजुर में
ایٹ لیسٹ ایک عام شہری کو ختم ہوتا تو دکھائی نہیں دے رہا. اگر مفاہمت کی باتیں تو سارے لیڈرز کر رہے ہیں، لیکن اگر واقعی اس میں سیریس ہوتے تو آج ہمیں یہ مناظر تو کم از کم دیکھنے کو نہیں ملتے جی جو ہمیں پنجاب بھر میں اور خصوصاً لاہور سے جو مناظر پوری قوم نے دیکھے. اور آپ پروگرام کا میں وہ حصہ سن رہا تھا، عطا طارڑ صاحب سے آپ کی گفتگو جاری تھی کہ جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جب حکومت ہماری آئے گی، پنجاب میں تو ان کی حکومت پنجاب میں موجود ان ہے. کی ہاں وزیر اعلیٰ مریم صاحبہ وہاں پر موجود ہیں، اور اگر ان کی حکومت کے شروعات میں اس طرح کے اگر پیسفل پروٹیسٹ بھی نہیں ہو سکتے، ڈیمونسٹریشنز بھی نہیں ہو سکتی جو کہ ہر شہری کا، ہر جماعت کا آئینی حق ہے، تو پھر اٹ سیٹس دا ٹون فار ہر چیف منسٹرشپ. تو یہ جو ساری صورتحال ہے، اس میں انفارچونیٹلی مجھے تو جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ بڑھتا نظر آ رہا ہے. اور اس میں جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی معیشت کو اس سے کس طرح بچا پائیں گے. ہم پچھلے کئی سالوں سے اپنی معیشت کا جو ہم نے حشر کر دیا ہے سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ آگے چل کر کوئی بہتری کی جانب جائے. یہی بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں مصطفیٰ صاحب. یہ دیکھیں یہ بڑی اہم آپ نے بات کی، کیونکہ یوزلی یہی ایک کانسیپٹ ہوتا ہے کہ جو انتخابات ہیں وہ کئی مسائل کا حل دیتے ہیں ایک ملک کو. ہمارے ہاں تو ان انتخابات نے حل دینے کی بجائے صورتحال کو مزید گمبھیر کر دی ہے. نہ مینڈیٹ واضح کسی کو ملا، دھاندلی کا شور شرابہ بھی، تو اوپر سے پرامن احتجاج کی کال دے رہی ہے پی ٹی آئی، کہہ رہے ہیں ہم اس کو نہیں مانیں گے. یہ سب چلے گا؟ کب تک چلے گا؟ انتخابات مسائل کا حل تبھی ہوتے ہیں جب فری اینڈ فیئر ہوں، ٹرانسپیرنٹ ہوں اور ان کے اوپر کوئی سوالات نہ اٹھیں. یہ جو انتخابات ہمارے سامنے رہے، ان کے اوپر جو سوالات اٹھے ہیں اور جس شدید نوعیت کے سوالات اٹھے ہیں، الیکشنز کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں. اس حد تک کہ قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی یا دیگر اسمبلیوں کے اندر جب لوگ حلف اٹھانے پہنچے تو اراکین ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کر رہے تھے کہ آپ کون سے ہیں، 8 فروری والے ہیں یا 9 فروری والے. کوئی کسی کو کہہ رہا تھا کہ آپ فارم 45 والے ہیں یا فارم 47 والے. آپ نے گفتگو ملاحظہ کی جس میں اجمل جامی صاحب نے ایک یہ سوال بھی کیا بیرامن تنگی سینیٹر کے حوالے سے. تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب جو ہیں انہوں نے برملا اس بات کا اظہار کیا کہ پیپلز پارٹی کو اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے. یعنی بیرامن تنگی جو ہے وہ اپنے آپ سے کوئی چیز اتنا بڑا جو ہے وہ کوئی قرارداد جو ہے وہ نہیں لا سکتے. تو اس میں آبویسلی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی کتنی رضامندی شامل ہے، یا اگر رضامندی شامل نہیں ہے، سینیٹر بیرامن تنگی صاحب نے جو ہے وہ خود اپنے آپ سے جو ہے وہ قرارداد پیش کر دی ہے. تو اس پہ پیپلز پارٹی کو اپنی جو پوزیشن ہے وہ واضح کرنی چاہیے. اس کے علاوہ ناظرین کرام مزید گفتگو جو آپ نے سنی اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے جو ہے وہ ایک اور سیناریو بھی پیش کیا ہے کہ جب ہم جو باقی لوگ جو ملتے ہیں سینیٹرز وغیرہ سے، جو باقی جو ابھی الیکٹ ہو کر آئے ہیں لوگ جو اسمبلیوں میں، وہ ایک دوسرے کو مزاحیہ طور پر یا مذاکراً یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کون سے والے امیدوار ہیں جو کامیاب ہیں، آپ 45 والے ہیں یا 47 والے. یہ چیزیں یعنی اس شدت کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے کہ یعنی اتنی بات جو ہے یہ کسی بھی ایک عزت مند اور ایک مہذب سوسائٹی کے لیے گالی کی صورت ہوتی ہے کہ جس میں کسی سینیٹر کسی الیکٹڈ جو ریپریزنٹیٹیو ہے عوام کا وہ آئے اور اس کو کوئی کہے کہ جی آپ کیسے جیتے ہوئے ہیں، یعنی آپ کو کسی نے جتوایا ہے یا پھر آپ نے ووٹ جو ہیں وہ عوام سے لیے ہوئے. تو یہ بات بھی مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے جو ہے وہ بڑی برملا کہی. اور یہ اکثر جو ہے اپنی رائے رکھتے ہیں اور اپنی رائے میں جو ہے یہ بڑی آزادی کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں اور ایک دبنگ سا ان کا رویہ ہوتا ہے، یعنی کوئی لگی لپٹی چیز نہیں رکھتے. اور انہی باتوں کی وجہ سے ناظرین کرام ان کو پیپلز پارٹی سے بھی نکالا گیا، کیونکہ یہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے والے سے ایک خاص ان کا موقف تھا. تو جس کو ظاہر ہے پھر پیپلز پارٹی جو ہے وہ برداشت نہیں کر پا رہی، کیونکہ اس کو افورڈ نہیں کر رہی دوسرے لفظوں میں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات بھی ہیں، تو ان چیزوں کو بھی ان کو دیکھنا پڑتا ہے. تو یہ سول اور جو اسٹیبلشمنٹ جو ریلیشن شپس ہیں ناظرین کا، ان چیزوں کو ہمیں کوئی ایک لائن ان میں کھینچنی پڑے گی. ہمیں کوئی نہ کوئی اس پہ ایک رائے جو ہے وہ لینی پڑے گی کہ آیا اسٹیبلشمنٹ نے یا فوج نے ملک چلانا ہے یا پھر سویلین لوگوں نے، سویلین اداروں نے ملک چلانا ہے. اس پہ ہمیں کہیں نہ کہیں لائن بنانی پڑے گی.
اس کے بغیر پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع میں، کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔